बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बना रहे हैं मटर चिकन बिरयानी और उसके लिए आपको बताते हैं कि कौन कौन से अज्जा चाहिए, कौन से मसाले चाहिए। ये हमने प्याज काट रखी है और ये हमने टमाटर, हरी मिर्च और ये नींबू, और इसके लिए चाहिए इमली, साबुत मिर्च, गरम मसाला, सफ़ेद इलायची और फूल उसके बिरयानी के, और ज़ीरा, कुटी हुई मिर्च, बिरयानी मसाला, और ये है जाफर जवित्री। ठीक है। और ये हमने अदरक लहसुन पीस कर पहले से रखा हुआ है, और ये हमने मटर आधा किलो पहले से छील कर रखी हुई है, और ये गोश्त हमने पहले से 1 किलो धोकर रखा हुआ है, और ये हमारे चावल हैं 1 किलो से थोड़े ज़्यादा, जिन्हें हमने भिगो कर रखा हुआ। तो वो भी तो बताए ना कौन से चावल हैं? सेला चावल हैं। हाँ, और कितनी देर पहले भिगो के रखा था? 2 घंटे पहले भिगो कर रखते हैं। और ये हमारा तेल तैयार हो चुका है, जिसमें हम प्याज डालते हैं। प्याज अब होने लगी है, थोड़ी सी और हम ब्राउन करेंगे। अब ये हमारी प्याज ब्राउन होने लगी, बस हम इसको थोड़ा सा निकाल लेंगे, फिर हम इसमें सारे मसाले ऐड करेंगे और गोश्त डालेंगे। हम इसमें डालेंगे ये इमली थोड़ी सी, और ये बिरयानी मसाला, और हम इसमें डालेंगे मटर, ये हम डाल देंगे इसमें मटर, और इसमें हम ऐड करेंगे अब नमक। से जाएगा जितना आपको ज़रूरत हो उसमें डालेंगे हम नमक, और हम इसको अच्छी तरह भून लेंगे। हम इसमें डालेंगे ये दही, और ये डालेंगे जाफर जवित्री। तो हमारा गोश्त मटर, अब हम इसमें पानी डालेंगे अभी। देखिए कितनी अच्छी खुशबू आ रही है इसकी, क्या बात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब मैं इसमें पानी ऐड करती हूँ।
اور اس میں ابال آ جائے گا پھر میں چاول ڈالوں گی. اور یہ میری امی کی ریسیپی ہے، میری امی بنا دی تھی. اس میں پانی میں ابال آ گیا ہے اچھے سے، اور اب ہم اس میں چاول ڈالتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگلی بار انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو پاگل بنانے کی ریسیپی بتائیں گے. اس میں کیا کیا ڈالتے ہیں. مذاق کر رہی ہوں میں نے مذاق اس لیے کیا کہ آپ لوگوں کے چہرے پہ مسکراہٹ آئے، ہنسی آئے، اور مجھے ہنستے مسکراتے لوگ بہت اچھے لگتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو شاد و آباد رکھے، ہنستا مسکراتا رکھے، خوش و خوشحال رکھے اللہ تعالیٰ. برا نہ ماننا میری بات کا. اب یہ ہم نے اچھے سے اس کو ہم چلا دیں گے. ہم نے اس میں چاول ڈال دیے ہیں، اب اس میں ابال آ جائے گا پھر ہم اس کو دم لگائیں گے. دیکھیے ہماری بریانی، اب ہم اس کو دم پہ لگائیں گے، اور یہ ہم تھوڑی سی مرچیں اس میں اوپر سے دم لگانے کے لیے ڈالیں گے. اور یہ ہم چولہے کی آنچ ہلکی کیے دیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور یہ دیکھیے اس کی یہ ہے فائنل لک. اور اب ہم اس میں پیاز بھی ایڈ کر دیں گے تھوڑی سی. یہ دیکھیے ہمارے، یہ دیکھیے ہمارے ماشاءاللہ کتنی اچھی اور کتنی ٹیسٹی یہ بنی ہے بریانی، کتنی اچھی بنی ہے.